बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, सबसे पहले एक अपील आई है मेरे पास और वो अपील मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। ये आमिर खान चमकनई साहब हैं, ISF से इनका ताल्लुक़ है, इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन से, और इन्होंने एक अपील की है पाकिस्तान के सहाफ़ियों से। मैं आपको एज इट इज़ पढ़ के सुना देता हूँ, क्योंकि मेरे ख्याल में पाकिस्तान में रह के इस अपील को पढ़ना या इसके बारे में बात करना वो बहुत मुश्किल है। ये लिखते हैं कि इमरान रियाज साहब, हामिद मीर साहब, इकरारुल हसन साहब और फ़हीम साहब, मोहम्मद फ़हीम वहाँ जर्नलिस्ट हैं खैबर पख्तूनख्वा से, बड़े सीनियर, सलीम साफ़ी साहब, तमाम सहाफ़ी हजरात, इंसानी हकूक़ के अलमबरदारों, इंसानियत की आवाज़ बनने वाले कारकुनों, सियासी और समाजी कारकुनों, नौजवानों और कौम के तमाम बाशऊर लोगों, ये मेरे सेंट्रल करम चमकनी और उन गरीब और बेगुनाह पहाड़ी लोगों की सदाएं हैं जो कल ड्रोन हमले में अपने प्यारों की लाशों के सामने चीख चीख कर रो रहे हैं। ये सिर्फ एक इलाके का दर्द नहीं है, ये इंसानियत का दर्द है। उन माओं, बहनों, बच्चों और खानदानों की चीखें हैं जिन्होंने अपने प्यारों को अपनी आंखों के सामने खो दिया। यकीन करें, इंसान तो क्या, एक बेजुबान जानवर भी इस दर्द को महसूस कर सकता है। खुदारा सियासी वाबस्तगी, इख्तलाफ और ज़ाती मफादात से बालातर होकर सिर्फ इंसानियत के नाम पर हमारी आवाज़ बने, हमारे इन बेगुनाह लोगों के लिए आवाज़ उठाएं, इनकी चीखें दुनिया तक पहुंचाएं। अब नादरीन, जो ये चीखें हैं ये बड़ी दिलखराश हैं। बहुत बहुत तकलीफ दे मनाजिर हैं। ये ड्रोन हमले के अंदर 2 लोग मजीद शहीद हो गए हैं। मैंने आपको रिपोर्ट किया था कि फ़िज़ाई हमला किया गया है करम एजेंसी में और वहाँ पे ऑपरेशन की तैयारियां की जा रही हैं। ये उसी सिलसिले की एक कड़ी है। एक और बड़ी खौफनाक सूरत हाल बनू से और लकी मरवत से रिपोर्ट हो रही है, जहाँ पे पुलिस वाले फ़ौज के सामने आकर खड़े हो गए। उन्होंने फ़ौज का दाखिला बंद कर दिया, बल्कि वहाँ पे फ़ौज ने जो मेडिकल कैंप लगाया था उसको भी लोगों ने कहा कि आप यहाँ से जाइए, आप जब आते हैं तो दहशतगर्दी आती है। पुलिस भी फ़ौज के साथ उलझ पड़ी है और पुलिस के जवान वहाँ पे फ़ौज को ये कहते रहे कि आप कश्मीर में जाके लड़ो, दहशतगर्दों से हम खुद लड़ लेंगे। और बल्कि पुलिस ने यह भी कहा कि उनके पास सबूत हैं, ऐसी वीडियोज़ हैं जिनमें वो दिखा सकते हैं और बता सकते हैं कि किस तरह फ़ौजी हिफाजत में दहशतगर्दों को लाकर काले शीशे वाली गाड़ियों में बसाया जाता है खैबर पख्तूनख्वा के नज़ला में, जहाँ पर दहशतगर्दी हो रही है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि यहाँ से मादनियात निकाली जाती हैं और स्मगलिंग का कारोबार किया जाता है और इसके पैसे की खातिर हमारी और हमारे ख़ानदानों की जानें ख़तरे में डाली गई हैं। अब ये तो पुलिस की और फ़ौज की बीच में ये मामला चल रहा है। बहुत तकलीफ दे मनाज़र हमने कभी देखे नहीं थे, कभी सोचे भी नहीं थे। लेकिन जितनी नफरत बढ़ा दी है पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने अपनी पॉलिसियों से, देखें, जब आप खुद ही हर चीज़ को करने चल पड़ते हैं, जब आप सियासतदानों को या बातचीत करने वाले लोगों को या बातचीत के ज़रिए से मामला संभालने वाले लोगों को जब आप पीछे कर देते हैं और आप हर चीज़ को डंडे से और बंदूक से हल करना चाहते हैं, तो इस तरह के नताइज निकलते हैं। ऐसा नहीं है कि ये पहली दफ़ा हो रहा है। दुनिया में जहाँ पे भी आप सिर्फ हथियार से काम लेते हैं और दिमाग से काम नहीं लेते तो उसका नतीजा उल्टा ही निकलता है। अभी ये खारान के अंदर बहुत खौफनाक सूरत हाल है और जो वहाँ से रिपोर्ट हो रहा है वो इंतहाई दर्दनाक है। खारान में मुसल्लह हमलों और धमाकों की इतलात मिली है। ये बलूचिस्तान का इलाका है और मकामी ज़राए के मुताबिक मुसल्लह अफराद ने खारान शहर के मुख्तलिफ मकामात पर नाकाबंदियां कायम कर दी हैं। वहाँ पे स्नैप चेकिंग की जा रही है, जबकि कई इलाकों से फायरिंग और धमाकों की आवाज़ें भी आ रही हैं। और IG की रिहाइशगाह के मामले में बताया गया कि मुसल्लह अफराद ने IG जो है वहाँ का, उसकी जो वहाँ पर रिहाइशगाह है वहाँ पे भी हमला हुआ है और पुलिस की गाड़ी को आग लगाई गई है और पुलिस की गाड़ियाँ जो है वो मुबैना तौर पर छोड़कर भी चले गए, जिन्हें बाद में आग लगा दी गई। यानी पुलिस पे भी अटैक किया वहाँ पे दहशतगर्दों ने। और रिपोर्ट के मुताबिक सरावान चौक पर कायम खाली चेक पोस्टों और एक मवासलाती टावर को भी धमाका खेज मवाद से तबाह कर दिया गया है। अभी ये वहाँ से इब्तदाई तौर पे इतलात आ रही हैं, मुसद्दका इतलात जब आएंगी तो पता चलेगा कि और क्या हुआ। बहरहाल यहाँ पे बहुत बड़े हमले का खतरा है बलूचिस्तान में। दोबारा से खारान को पूरी तरह से कंट्रोल किया गया है। वहाँ पे एक मकामी सहाफ़ी हैं, मुसल्लह अफराद ने सहाफ़ी बुरहानुद्दीन बलूचिस्तान की जानिब से शेयर की गई रिपोर्ट्स के मुताबिक बलूचिस्तान के शहर खारान में बदुपुल, बाबे खारान, सी पैक रोड और सरावान रोड समेत मुख्तलिफ मकामात पर नाकाबंदियाँ कायम कर ली हैं।
यानी जो सिक्योरिटी फोर्सेज का काम है करने का, वो नाकाबंदियां जो है वो दहशतगर्दों ने लगा दी है। और शहर के रेड जोन में आईजी पुलिस की रिहाइशगाह के करीब पुलिस की गाड़ियों को आग लगा दी गई है। सारे वाकयात जो पहले आपको बता चुका हूं। तो खरान के ऊपर इस वक्त कब्जा है दहशतगर्दों का, और इसके पेश नज़र फौरी तौर पे कोयटा और बलूचिस्तान के तमाम हसास इलाकों की सिक्योरिटी को इंतहाई सख्त कर दिया गया है। और वहाँ पे सिक्योरिटी हाई अलर्ट है कि खुदा न खास्ता कोयटा में कोई ट्रांसपोर्ट्स के ऊपर या ट्रेन के ऊपर किसी किस्म का दोबारा अटैक ना हो जाए। तो बहुत हाई सिक्योरिटी एक मरतबा फिर कोयटा और बलूचिस्तान में लगाई गई है। ये सूरत हाल कंट्रोल नहीं हो रही। वजह यह है कि वहाँ पे कोई अवाम का मुंतखब नुमाइंदा है ही नहीं जो अवाम के साथ बात करे और अवाम के साथ मिलकर दहशतगर्दों को पीछे हटाए। हम ये देखते हैं कि जब भी दहशतगर्द आते हैं तो अवाम मामूल के मुताबिक अपना काम कर रहे होते हैं। यानी जैसे सिक्योरिटी फोर्सेज के लोग अवाम के अंदर फिरते हैं, वैसे ही दहशतगर्द आते हैं, वो भी अवाम के अंदर फिरते हैं। तो अवाम के लिए कोई फर्क ही नहीं पड़ता इससे कि कौन आ रहा है कौन जा रहा है। वो उन्होंने अपने आप को इर्रेलीवेंट कर दिया, क्योंकि उनको आपने इर्रेलीवेंट कर दिया। उनके वोट की आपने हैसियत नहीं जानी थी। तो वो कागज की एक पर्ची, लेकिन उसमें पाकिस्तानियों का एतमाद था। जब आपने पाकिस्तानियों की हैसियत को ख़त्म कर दिया तो उन्होंने आपकी हैसियत को ख़त्म कर दिया। अब दहशतगर्द उनके बीच में फिरते रहते हैं, बलूचिस्तान में उन्हें परवाही नहीं होती, और सिक्योरिटी फोर्सेज उनके बीच में जाती हैं तो कई दफ़ा वो एहतजाज भी करते हैं। यही हम खैबर पख्तूनख्वा में देख रहे हैं। बदकिस्मती से यही सब कुछ हम बलूचिस्तान में भी देख रहे हैं। नाजरीन, एक और खबर है आज़ाद कश्मीर से। ये तो बहुत ही खौफनाक खबर है, और वहाँ पे जो सूरत हाल मकामी सहाफ़ी बता रहे हैं, क्योंकि देखें उनको मना कर दिया गया कि आपने किसी किस्म की रिपोर्टिंग नहीं करनी। आप अगर रिपोर्टिंग करेंगे तो आप भुगतेंगे, ये कह दिया गया है आज़ाद कश्मीर के सहाफ़ियों को। और उन्हें सख्ती से मना किया गया है कि हम जो भी ऑपरेशन करने जा रहे हैं इसके बारे में कोई बात नहीं करनी। आईजी ने फौरी तौर पर एक बयानिया बनाया। आईजी आप जानते हैं वही जो कहते हैं कि इतने हज़ार बंदे मार दें तो जो है वो मुल्क ठीक होना शुरू हो जाएगा। इतने बंदे मारने होंगे फौरी तौर पर अगर आपने मुल्क को ठीक करना है तो आईजी कैप्टन रिटायर लियाकत ये कह रहा है कि जी कलदम एक्शन कमेटी के शरपसंदों ने सड़कें खोद दी हैं, अरबों रुपए का नुकसान कर दिया है, दरख्तों को काट काट के टिम्बर माफिया को दे रहे हैं और हर चीज़ को तबाह कर दिया है, सियाहत को तबाह कर दिया है और तालीम को भी तबाह कर दिया है। ये जनाब आईजी वहाँ पे जो है ये इस बात का एतराफ़ कर रहा है कि इतनी बड़ी तबाही आज़ाद कश्मीर में हो गई है, तो इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा। दूसरी मैं आपको इन्फॉर्मेशन ये देता हूं कि जिस ऑपरेशन से अभी खबरदार किया गया वहां पे मकामी सहाफ़ियों को कि खबरदार अगर तुमने रिपोर्ट किया, और पाकिस्तान का मीडिया तो वैसे भी रिपोर्ट नहीं कर रहा, कोई इस पे बात करने को तैयार नहीं है। तो सूरत हाल यह है कि बहुत बड़े पैमाने पर सिक्योरिटी फोर्सेज को आज़ाद कश्मीर में दाखिल किया गया है, और ये मुख्तलिफ इलाकों से रावलाकोट की तरफ बढ़ रही हैं। रावलाकोट में एक बड़े ऑपरेशन का प्लान है, झड़पें वहां पर जारी हैं, शेलिंग वहां पर बार बार की जाती है, लेकिन किसी भी वक्त एक बड़ा खौफनाक ऑपरेशन रावलाकोट में किया जा सकता है, और हमेशा के लिए जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी को ये कुचलना चाहते हैं। और ये सब कुछ इन्हें करना होगा इसी अगस्त के महीने में या सितंबर के पहले हफ्ते में। टाइम इनके पास बहुत कम है, क्योंकि सितंबर की 27 तारीख तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी निपटना है। नाज़रीन, बैरिस्टर गौर साहब ने एक बात की है, और स्पेसिफिकली जो सरहद यूनिवर्सिटी में वाकया पेश आया उसके हवाले से उन्होंने बात की है। उन्होंने कहा जी वर्दी पर हाथ डालना अफसोसनाक है। बिल्कुल ठीक बात की उन्होंने, लेकिन अगर वर्दी वाले किसी की इज्जत पे हाथ डालें तो वो अफसोसनाक है या नहीं, ये भी सवाल मुझे पूछना है उनसे। मामला ये है कि अगर खवातीन के साथ कोई बदतमीजी करे, बदसलूकी करे, कानून के मुताबिक आप जाते हैं, आप एप्लीकेशन देते हैं, सारा कुछ करते हैं। सरकारी ऑफिसर जो है ना, जिसने यूनिफॉर्म पहना हुआ है, जिसके हाथ में बंदूक है और सरकार की बंदूक है, उसका रद्द-ए-अमल हमेशा मुख्तलिफ होना चाहिए आम आदमी के रद्द-ए-अमल से। यानी मेरे जैसा बंदा होगा तो मैं तो गले पड़ जाऊंगा, मैं तो लड़ाई करूंगा, लेकिन मेरे ऊपर वो जिम्मेदारी नहीं है, मेरी वो ट्रेनिंग और तरबियत नहीं है। मैं निजाम से नाराज हूं, लेकिन जो बंदा खुद निजाम का हिस्सा है वो निजाम के ऊपर अदम एतमाद कैसे कर सकता है, सवाल ये पैदा होता है। देखिए ना, अगर आप यूनिफॉर्म पहनने वाले शख्स का भी खानदान है और इज्जत नफ्स है, उसको आप इजाजत दे रहे हैं, तो फिर मुझे भी इजाजत दें, मुझे भी एनओसी दी जाए। मैंने तो उन सारे अफसरान के और अहलकारों के नाम शॉर्ट लिस्ट करके रखे हुए हैं, मैंने अपने दिल पे लिखे हुए हैं, मैंने लिख के रखे हुए हैं कि जनाब ये बंदे हैं जिन्होंने मेरे घर आके जबरदस्ती दाखिल होकर मेरे घर में बदतमीजी की, और एक मरतबा नहीं कई मरतबा की है। तो मुझे भी इजाजत दें कि मैं उनसे बदला लूं, मुझे भी इजाजत दें कि मैं उनको डंडे मारूं, उनके ऊपर हवाई फायरिंग करूं, उनको हरासा करूं, उनके साथ जाके झगड़ा करूं, उनको निहत्ता करके। मुझे भी आप इस बात की इजाजत दें ना कि जो मेरे घर में जबरदस्ती घुसते थे, मेरे घर की खवातीन को और बच्चों को हिरासा करते थे, मुझे एनओसी दिया जाए कि मैं उनके साथ जाके वही सब कुछ कर सकूं।
لیکن یہاں پہ یونیفارم والے کے لیے ساری دنیا بول رہی ہے. ہم کیڑے مکوڑوں کے لیے کوئی نہیں بولتا. ہم کیڑے مکوڑوں کے بیڈ رومز کے اندر گھس جاتے ہیں, کوئی نہیں بولتا. ہمارے بچوں کا سامان اٹھا کے لے جاتے ہیں, کوئی نہیں بولتا. ہماری عورتوں کو سڑکوں پہ گھسیٹتے ہیں, کوئی نہیں بولتا. ہماری عورتوں کو اغوا کر لیتے ہیں, کوئی نہیں بولتا. ان کو ہراساں کرتے ہیں, ان کے اوپر پستل تان لیتے ہیں, خواتین کے اوپر, نہتی خواتین کے اوپر. عثمان ڈار کی والدہ کا گریبان پھاڑ دیتے ہیں, کوئی نہیں بولتا. جو چودھری اعجاز کی بیوی کے ساتھ کیا, جو شہباز گل کا ڈرائیور تھا, اس کی اہلیہ کو لے جا کے تھانے میں بند کر دیا, اس کے اوپر کوئی نہیں بولتا. وہ جو عثمان ڈار کے ساتھ ایک اور لڑکا تھا, اس کی بیوی کو کس طریقے سے اس کو کہا گیا کہ جناب ان کو ننگا کر کے ان کی ویڈیو بنائیں گے, وہ بیچارہ ٹوٹ گیا اس کے بعد. اس پہ کوئی نہیں بولتا. ہم کیڑے مکوڑوں کی خواتین کی, ہمارے گھر والوں کی عزت کوئی نہیں ہے. یہ عزت صرف یونیفارم والوں کے گھر والوں کی ہے کہ ان کو کوئی چھیڑے, ان کے ساتھ بدتمیزی کرے, بندوق نکال کے گولی چلا دیں گے. ہم لوگوں کی نہیں ہے. ہم کیڑے مکوڑے ہیں, ہم جانور ہیں, ہمارا کوئی حق نہیں ہے. یعنی یہ پاکستان صرف ان کے لیے بنایا تھا قائد اعظم نے, ہمارے لیے نہیں بنا تھا. قانون سب کے لیے ایک جیسا ہونا چاہیے. اگر قانون نافذ کرنے والے ادارے خود قانون پہ بھروسہ نہیں کر کے قانون اپنے ہاتھ میں لے رہے ہیں تو ہمیں بھی NOC دی جائے, ہم بھی قانون اپنے ہاتھ میں لے لیں. پھر ہمیں بھی اسی طرح اپریشیٹ کیا جانا چاہیے پوری دنیا میں, اور ہر جگہ پہ ہمارے حق میں آواز اٹھنی چاہیے. ناظرین, نواز شریف صاحب نے اپنے رہنماؤں کو منع کر دیا کہ اب آپ نے صوبوں والے معاملے پہ بھی بات نہیں کرنی. یاد ہے اس سے پہلے نواز شریف نے منع کیا تھا پیپلز پارٹی کے خلاف بات نہیں کرنی. پھر نواز شریف نے کہا جی محسن نقوی بھی بہت طاقتور ہے, اس کے خلاف بھی بات نہیں کرنی. پھر نواز شریف نے کہا جی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کوئی بندہ کسی قسم کی کوئی بات نہیں کرے گا. پھر نواز شریف نے آپ کہہ دیا جی یہ صوبوں والا معاملہ ہے, اس کے اوپر بھی کوئی بات نہیں کرے گا. پوری پارٹی کو نا میاں صاحب نے کمپرومائز ہو کے ایک سیٹ اپنی جو یاسمین راشد سے لی ہے اس کے چکر میں, اور جو اپنے بھائی کو حکومت بنا کر دی ہے, بیٹی کو وزیر اعلیٰ بنایا, اس چکر میں پوری پارٹی کو گونگا کر دیا نواز شریف نے. اور جمہوریت تو ہے ہی یہ کہ آپ بات کریں, آپ اختلاف کریں, آپ اپنا موقف سامنے رکھیں. دس از کالڈ جمہوریت, ڈیموکریسی. میاں نواز شریف صاحب اس طرف آتے ہی نہیں. انہوں نے پوری پارٹی کو جو ہے وہ گونگا بہرا بنا کے رکھ دیا کہ نہ تم کچھ سنتے ہو نہ کچھ تم بولتے ہو. یعنی وہ تو کہتے ہیں نا وہ گاندھی جی کے 3 بندر کہ نہ بولتے ہیں, نہ سنتے ہیں, نہ دیکھتے ہیں, نہ برا دیکھو, نہ برا سنو, نہ برا بولو. ان کو جو ہے نا وہ بالکل وہ سن گن کر کے رکھ دیا. بالکل میاں نواز شریف صاحب نے جیسے وہ خود تھے وہ پوری پارٹی کو بھی اسی طرح بنا رہے ہیں. ناظرین, اعتزاز احسن صاحب نے اسٹیٹمنٹ دیا. وہ کہتے ہیں جی شہباز شریف نے ٹرمپ کو نوبل کا امن انعام کے لیے نامزد کیا اور ساتھ ہی نیتن یاہو نے بھی یہ کیا. تو پاکستان اور اسرائیل کا ہیرو ایک ہونا یہ بڑی شرم کی بات ہے. شہباز شریف کو ٹرمپ نے کہا کہ ناچو. ویسے ہم نے تو ناچتے ہوئے دیکھا بھی, سلوٹ مارتے ہوئے دیکھا. شہباز شریف صاحب جہاں پہ ڈونلڈ ٹرمپ کو دیکھتے ہیں نا, چوتھی لائن سے بھی دور سے ہی سلوٹ ٹھوک دیتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کو. یعنی جدھر ڈونلڈ ٹرمپ دیکھا وہاں پہ سلوٹ ٹھوک دیا. شہباز شریف صاحب نے ویسے جس لیول کی پالیسی کی ہے نا, یا جس لیول کی خوشامد کی ہے, میں سوچتا ہوں کہ پتہ نہیں ان کو وزیر اعظم رہنے کا مزہ بھی آتا ہوگا یا نہیں آتا ہوگا. یعنی وزیر اعظم تو ایک بہت بڑا عہدہ ہے, بہت بڑی عزت ہے, بہت طاقت آپ کو ملتی ہے. لیکن جب آپ دن رات خوشامد کر رہے ہیں, ایک سرکاری ملازم کی خوشامد کوئی لیول ہی کوئی نہیں ہے. ایک سرکاری ملازم کی خوشامد چل رہی ہے, وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی خوشامد چل رہی ہے. جس کو ملتے ہیں اس کو جپیاں پپیاں اس کی خوشامدیں شروع کر دیتے ہیں. بہت ہی عجیب حالت ہے بیچارے کی. مجھے حیرت ہوتی ہے کہ وزیر اعظم بننے کا مزہ بھی پتہ نہیں کیسے آتا ہوگا ان کو. ناظرین, ایک اور خبر ہے, یہ بڑی خوفناک خبر ہے. کوئٹہ میں 5 مزدوروں کو دوبارہ سے مسلح افراد نے قتل کر دیا. یعنی ایک اور واقعہ ہوا, 5 مزدوروں کو اٹھائے, وہ کام کر رہے تھے کوئٹہ میں, انہیں قتل کر کے ان کی لاشیں پھینک دی. یہ روٹین بنتی چلی جا رہی ہے. جہاں دل کرتا ہے گاڑیاں روک لیتے ہیں, جس کو چاہے مارتے ہیں. مستونگ کے حالات اتنے خراب ہیں کہ وہاں پہ آبادی کو کہا جا رہا ہے کہ آپ علاقہ خالی کر کے یہاں سے نکل جائیں. آپ اندازہ کریں کہ ہنستے بستے صوبے کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا گیا گزشتہ 20 سالوں کے اندر. بیڑا غرق کر دیا گیا پوری معیشت, پوری ایک نسل کا. اور وہاں پہ جو انسانی حقوق کے لیے آواز اٹھاتا ہے اس کو اٹھا کر جیلوں میں ڈال دیتے ہیں. مارنگ بلوچ جیسی جمہوری آوازوں کو وہاں پہ چپ کروایا گیا. سمی دین بلوچ جیسی آوازوں کو جو ہے وہ کچلا گیا. اور لگاتار اس قسم کے ظلم کا سلسلہ ابھی تک جاری ہے. لکی مروت میں ناظرین بڑے خوفناک مناظر آ رہے ہیں. یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. یہ بڑی تکلیف دہ چیزیں ہیں جو میں آپ کے ساتھ بتانے جا رہا ہوں. یہ بنو پولیس اور فوج کے درمیان ایک خون ریز قسم کا تصادم ہوتے ہوتے رہ گیا. اور یہاں پہ جو ویڈیو ہے یہ اتنی خوفناک ہے کہ پولیس والوں نے یونیفارم اتارے ہوئے ہیں, ہاتھوں میں انہوں نے ہتھیار اٹھائے ہوئے ہیں, اور یہ فوج کو وہاں سے جانے کا کہہ رہے ہیں. اور فوج کو کہہ رہے ہیں تم کشمیر میں چلے جاؤ, تم جاؤ جا کر کشمیر فتح کرو, یہاں پہ مت آؤ. اور یہ فوج کو زبردستی یہاں سے واپس بھیج رہے ہیں. یہ بہت عجیب صورتحال ہے. یعنی وہاں پہ پولیس نے یہ الزام لگایا کہ ہمارے پاس ویڈیو ثبوت ہیں
اور اگر ہمیں مجبور کیا گیا تو وہ ثبوت ہم سامنے لے کر آئیں گے، جس میں فوجی کالے شیشوں والی گاڑیوں میں دہشت گردوں کو بھر بھر کر کینٹ کے علاقے میں لا رہے ہیں۔ تمام پولیس اہلکاروں نے ڈیوٹی چھوڑ دی ہے، وہ احتجاج کر رہے ہیں کہ ہمارے یہاں پہ زبردستی ملٹری آپریشن کے لیے راہ ہموار کی جا رہی ہے اور دہشت گردوں کو کالے شیشے والی گاڑیوں میں بھر بھر کر لایا جا رہا ہے۔ یہ باقاعدہ بنو پولیس نے اس کو پشتو کے اندر اناؤنس کیا ہے۔ اس کا ترجمہ یہ ہے کہ ہمیں معلوم ہے کہ ہمارے پاس ویڈیو ثبوت موجود ہیں کہ کوہاٹی گیٹ بنو سے گاڑیوں میں دہشت گردوں کو لا کر دوبارہ علاقوں میں آباد کیا جا رہا ہے۔ ہمیں ثبوت عام کرنے پر مجبور نہ کیا جائے کہ دنیا دیکھے کہ فوج دہشت گردوں کی آباد کاری کر رہی ہے۔ یہ جناب وہاں پولیس کہہ رہی ہے لکی مروت بنو میں، وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جناب حالات یہاں تک پہنچ گئے ہیں۔ بنو میں پولیس اور ٹریفک پولیس اہلکاروں نے ڈیوٹی چھوڑ دی ہے، وہ احتجاج کر رہے ہیں، جبکہ مختلف علاقوں سے امن کمیٹیوں کے وفود بھی احتجاجی مظاہرے میں پہنچ رہے ہیں۔ مختلف تحفظات اور مطالبات پر مشتمل حتمی لائحہ عمل جاری کیا جائے گا۔ اب اس کے اوپر وہ بات چیت کر رہے ہیں۔ پھر بنو پولیس کی جو امن کمیٹی ہے انہوں نے جو الزامات لگائے، انہوں نے کہا جی کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کی پالیسی سے تنگ آ چکے ہیں، ہماری پولیس تباہ کر دی گئی ہے، چوکیاں ختم کر دی گئی ہیں، کیونکہ ان رستوں سے یہ معدنیات اور دہشت گردی کا کاروبار کرتے ہیں۔ ان چیزوں سے یہ بہت پیسہ کما لیا ہے آپ لوگوں نے اور کاروبار کر رہے ہیں، لیکن خدا را ہمارے گھر والوں اور عوام پر رحم کریں۔ یعنی پولیس بھی تنگ آ گئی۔ اب یہ بڑے سنگین الزامات ہیں۔ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ یہ کیا کر رہی ہے؟ وہاں پہ پشتونوں سے پوچھو، وہ کہتے ہیں جی ہمارے تو گھر تباہ کر دیے انہوں نے۔ جس سے بات کرو وہ یہ کہتے ہیں جی ہماری زندگیاں جیرن کر دی ہماری معدنیات کے چکر میں۔ ہمارے مجھے وہاں پہ ملے ایک صاحب، وکیل صاحب تھے، وہ مجھے ملے ہائی کورٹ اسلام آباد میں۔ انہوں نے میرے سامنے ایک پوٹلی کھولی اور مجھے دکھاتے ہیں، کہتے ہیں جی یہ ہیں ہمارے دشمن۔ ساتھ ان کے پاس بہت سارے کاغذ تھے، تصویریں بھی تھی۔ میں نے کہا کون ہے؟ انہوں نے کہا یہ پتھر ہمارے دشمن ہے۔ ان کے ہاتھ میں معدنیات تھی۔ انہوں نے کہا جی یہ وہ چیزیں ہیں جو ہماری سب سے بڑی دشمن ہے، یہ ہمارے علاقے سے نکل آئی ہیں، انہوں نے ہمارا جینا حرام کر دیا، وہاں پہ لا کے دہشت گردوں کو بٹھا دیا جاتا ہے، پھر آپریشن کے نام پہ ہمیں نکالا جاتا ہے اور پھر دونوں مل کے وہاں سے معدنیات نکالتے ہیں، ہم لوگوں کو وہاں سے بے دخل کر دیتے ہیں۔ ہمارے ساتھ تو یہی ہو رہا ہے کئی دہائیوں سے اور لگاتار اب تک ہم برداشت کر رہے ہیں۔ ناظرین یہ بڑی ہی سنگین صورتحال ہے اور اس کو صرف اور صرف ایک عوامی منتخب حکومت ٹھیک کر سکتی ہے۔ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے خلاف نفرت بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ کرنل والا واقعہ آپ دیکھ لیں، ایک آدمی کا واقعہ ہے، اس نے ہوائی فائرنگ کی ہے، وہ بہت بڑا واقعہ نہیں ہے لیکن بڑی گھٹیا حرکت کی۔ اس کو وہاں پہ جا کے ایک تو اسلحہ لے کے یونیورسٹی میں گھسنا، یہ بہت ہی معیوب بات ہے۔ پھر یونیفارم پہن کے آپ چلے گئے ہیں روپ ڈالنے کے لیے۔ آپ کو اگر کرنا ہی تھا تو آپ اور طریقے سے کریں، 100 اور طریقے۔ وہاں پولیس والے موجود تھے، آپ ان کو کہتے ہیں، پولیس والوں کو کہتے ہیں دیکھیں میری اہلیہ کے ساتھ کریں، پکڑے نہیں، گرفتار کریں، وہ اور 10 چیزیں ہو سکتی تھی، کیونکہ آپ لا انفورسمنٹ کا حصہ ہیں۔ آپ سسٹم کے اوپر عدم اعتماد نہیں کر سکتے۔ میں کر سکتا ہوں، میں سسٹم پہ عدم اعتماد کرتے ہوئے بندوق ہاتھ میں اٹھا لوں تو بھائی میرا جائز ہے، آپ کا نہیں ہے، کیونکہ آپ سسٹم کے اندر ہیں، آپ وہاں کام کر رہے ہیں، آپ کی رسپانسبلٹی میرے سے بہت زیادہ ہے، آپ کو اس کے لیے ٹرینڈ کیا گیا ہے۔